बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुजर। जनरल आसिम सलीम बाजवा ने पाकिस्तान के नौजवानों को कुछ खुशखबरियां सुनाई हैं। इस हवाले से आज वीडियो में डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही कोरोना आज खुद नोटिस केस की आज समाअत हुई है। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी का पोल खोला है। बिलावल की गवर्नमेंट को खरी खरी सुनाई है आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। और इसके साथ ही एक खबर बड़ी आम आई है और वो ये कि असद उमर और शाह महमूद कुरैशी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से एक मुलाकात की है और फवाद चौधरी के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया है। इस पर भी आज बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो जो पहले इससे मैं एक वीडियो बना चुका हूं कादी फैज़ ईसा की एहलिया के हवाले से कि किस तरह मिर्ज़ा इफ्तिखारुद्दीन नामी जो शख्स है, उन्होंने जो एक स्कॉलर हैं और उन्होंने बात की इंसाफ के हवाले से, अदल के हवाले से कि लोगों को अदल इंसाफ नहीं मिल रहा, लोग दौलत लूट कर ले जा रहे हैं बैरून मुल्क। और उन्होंने कहा कि जो भी करप्शन करे उसको मौत की सज़ा देनी चाहिए, फायरिंग स्क्वाड के सामने खड़ा करना चाहिए। तो बेसिकली कुछ अल्फाज उसमें वो ऐसे इस्तेमाल कर गए कि जो तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आते हैं। और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर आज खुद नोटिस के जो है वो ले लिया है और कल के लिए इसकी समाअत मुकर्रर कर दी गई है। यकीनन अब मुमकिन है उनको गिरफ्तार किया जा चुका हो या कर दिया जाएगा। और अब हमारी अदलिया माशाल्लाह बेदार हो गई है और इस हवाले से ज़रूर इंसाफ मुहैया करेगी। लेकिन सवालात कुछ बड़े जेन्युइन हैं और ये यकीनन आज हमारे बड़े मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस हैं और अदलिया के जो सुप्रीम कोर्ट के जजेज़ हैं, हाई कोर्ट के जजेज़ हैं, बड़ी मेहनत भी करते हैं, दिन रात एक किए हुए हैं। लेकिन ये बड़ा एक बुनियादी मसला है कि लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा। ये एक रियलिटी है और आप एक शख्स के चलो उसके ज़बान फिसली, बात उसने कर दी, तो इस तरह अब हम यहाँ वीडियोज़ बनाते हैं, मना भी करते हैं कि तौहीन अदालत हो जाएगी, लेकिन फिर भी लोग इस तरह की गालियाँ निकालते हैं इदारों को। अगर इदारों को गालियाँ निकालेंगे और ये इमेज अगर होगा तो ये अच्छी बात नहीं होगी। तो हमें इदारों को भी कुछ सोचने की ज़रूरत है कि ये जो पब्लिक परसेप्शन बन रही है जिसके अंदर के लोगों को इंसाफ नहीं मिलता और 40-40, 50-50 साल इंसाफ नहीं मिलता, तो इस निज़ाम को लोगों ने क्या करना है? इस जमहूरियत को लोगों ने चाटना है, इसका विरद और वजीफ़ा करना है। तो जमहूरियत का मतलब है कि लोगों को आज़ादी मिले, लोगों को हकूक़ मिले, लोगों को इंसाफ मिले। अगर लोगों को इंसाफ नहीं मिलता, बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी नहीं मिलती, तो आप चार बड़े बैठे रियासत के और देखें कि लोग क्यों गालियां निकाल रहे हैं। और ये नौबत आ गई है कि वो कहते हैं इनको खड़े होकर जो है वो गोलियां मारें। तो इस जो मुहर्रकात हैं इस पर भी ज़रूर बात करनी चाहिए। मैं इस तरह की बात की तायीद नहीं कर रहा, लेकिन इनके मुहर्रकात को हमारे जो इदारे हैं उनको ज़रूर देखना चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक जो आज कोरोना खुद केस है उसकी समाअत हुई है, उसमें उन्होंने NDMA के जो चेयरमैन है और उस इदारे की कारकर्दगी को बहुत ज़्यादा सवालात उठाए हैं। आज मैं आपको बताता हूँ इंतहाई अहमियत की अमल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये समाअत थी चीफ जस्टिस की सरबराही में। और उसमें देखे है कि जनाब आप बाहर से बैरून मुल्क से बड़ी आम अद्वियात मंगवा रहे हैं, तो ये NDMA क्या कर रही है? ये अद्वियात किन को दे रही है? क्या सिर्फ सरकारी हॉस्पिटल्स को दे रहे हैं या प्राइवेट हॉस्पिटल्स को भी दे रहे हैं? चूँकि ये ज़िंदगी बचाने वाली अद्वियात हैं, इनका आप रिकॉर्ड कैसे रखते हैं? तो ये चीज़ें हुई हैं। फिर एक मशीनरी जो है वो इस हवाले से जो N95 मास्क है, कुछ चीज़ें मंगवाई जा रही हैं, तो ये उन्होंने देखा है कि क्या ताल्लुक है और क्या इन पैसों का कोई ऑडिट भी हो रहा है। तो बताया गया अटारनी जनरल की तरफ से कि जनाब ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान इसके पूरे ऑडिट करेंगे और वो हमेशा करते हैं। जवाबात तो अटारनी जनरल ने दिए हैं, लेकिन इसके साथ वफाकी हुकूमत के इन मामलात को देखने के बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हुकूमत पर सवालात उठाए हैं। उन्होंने कहा है जी कि आप 4 अरब की 400 गाड़ियां मंगवा रहे हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के ऑफिसर्स के लिए, वजारतों के लिए। तो हमें ये बताइए कि कराची के अंदर जो गंदे नाले हैं उनकी सफाई के लिए तो आपके पास पैसा नहीं है, जो तरक्याती काम है उनके लिए आपके पास पैसा नहीं है, जिसका फ़ायदा आम आवाम को होना है उसमें तो आप कहते हैं कि बजट से कुछ है नहीं। तो आप ये लग्जरी इतनी गाड़ियां जो एक गाड़ी की कीमत 1 करोड़ 16 लाख है, इस तरह की अमाउंट्स लिखी हुई हैं, डबल कैबन डाले हैं, तो ये गाड़ियां आप अपनी अयाशियों के लिए मंगवा रहे हैं, लेकिन आप गरीब आदमी के लिए नालों की सफाई, आप गुज्जर नाला है कराची में, उसकी सफाई नहीं हो रही। और वो आप झगड़ा कभी
ذیلی حکومت آپس میں لڑ رہے ہیں، کبھی سندھ حکومت بات کر رہی ہے اور کبھی وفاقی حکومت کو انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نے پچھلے دنوں ایک سٹیٹمنٹ دی تھی، پرائم منسٹر عمران خان نے، انہوں نے کہا کہ آپ نے کہا کہ صوبے کا ایک وزیر اعلیٰ آمر ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم اور وفاقی حکومت کی ان صوبوں کے اندر ریٹ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ کراچی کا 16 ملین ٹن جو گندم چوری ہوئی، ہمیں بتائیے اس کا کیا بنا۔ ٹڈی دل ہے، اس حوالے سے بھی بات کی، اور باقی صوبوں کا بھی انہوں نے پوچھا کہ کوئی اس طرح کی گاڑیاں اور عیاشی والا کام تو نہیں ہو رہا، تو بتایا گیا جی یہ سندھ انوکھا صوبہ ہے جہاں کا بلاول بھٹو اور یہ سارے روز باتیں ایسی ایسی کرتے ہیں ٹی وی پر آنے کے لیے، اور وظیفہ خور صحافی ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، لیکن وہ عیاشیاں ان کی کھلی ہیں۔ 4 ارب گاڑیوں کے لیے مختص ہے، لیکن آپ دیکھ لیں جو چیف جسٹس پاکستان اور باقی ججز نے سوالات اٹھائے ہیں۔ اب ایک اور خبر بڑی عام ہے، میں آپ کو عام بات نوکریوں والی پہلے بتا دیتا ہوں کہ جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب نے خوشخبری دی ہے۔ ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ پراپوگنڈا جو لوگ کر رہے تھے، آصم اقبال اور خواجہ آصف جیسے، کہ سی پیک بند ہو گیا، اس پر کام نہیں ہو رہا، اور یہ جو ہے مسلم لیگ نون بڑی ایکٹیو تھی پی ٹی آئی کی حکومت میں، جو ہے بالکل بند پڑا ہے، تو یہ تاثر کو انہوں نے رد کیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ اس طرح کی باتیں کرنے والے ملک دشمن ایجنڈے پر کار فرما ہے، اور بالکل معلومات سے بے بہرا لوگ ہیں، اس طرح کی بات کرنا پاکستان کے مفاد کے بھی خلاف ہے، اور یہ بات حقائق کے بھی خلاف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اب سی پیک کا الحمدللہ دوسرا مرحلہ شروع ہو چکا ہے، اور اس کے اندر لاکھوں لوگوں کو روزگار ملنے جا رہا ہے، اور اس میں انہوں نے بتایا ایک بہت بڑی بات جو اچیومنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ اب کوہالہ ہائیڈل پاور پروجیکٹ پاکستان کے لیے سرمایہ کاری میں بہت بڑی کامیابی ہوئی ہے۔ پاکستان کی 2.4 ارب ڈالر کے سرمایہ کاری کے معاہدے پر دستخط ہو چکے ہیں، سہ افریقی معاہدے پر آج دستخط ہوئے ہیں۔ پاور سیکٹر کے کسی ایک آئی پی پی میں سب سے بڑی یہ سرمایہ کاری ہے جس پر آج جو ہے وہ دستخط ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم کی ہدایات پر وہ کہتے ہیں کہ سی پیک کے منصوبوں پر تیزی سے کام جاری ہے۔ ایچ ایم سی اور چینی کمپنیوں کے درمیان معاہدے سے نئی سرمایہ کاری آئے گی۔ سی پیک کے دوسرے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں۔ لاکھوں نوجوانوں کو روزگار، معیشت پر اس کے مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ پاک چین تعلقات اقتصادی تعاون باہمی شراکت داری میں بدل چکے۔ توانائی شعبے میں ایک منصوبہ مکمل، 9 تکمیل کے مراحل میں ہیں، اور وہ کہتے ہیں بہت سارے اقتصادی زون بنیں گے، بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کا کام اب اس سال جو مالی سال اگلا شروع ہو رہا ہے، اس کے اندر چائنا اور پاکستان کے مشترکہ شروع ہو رہے ہیں، جس کے اندر پاکستان کے پڑھے لکھے اور بغیر پڑھے لکھے، یعنی جن کو جاب بھی ملے گی نوجوانوں کو لاکھوں کی تعداد میں، روزگار کے مواقع ہوں گے، ڈیلی ویجز پر کام کرنے والے لوگ اس کے اندر ہوں گے۔ چونکہ کاشتکار یعنی کھنجراب سے لے کر گوادر تک آپ دیکھیں گے کہ سی پیک کے لیے بہت زیادہ کاموں کا آغاز ہوگا، اور وہ کہتے ہیں کہ نوجوانوں کے لیے یہ خوشخبری ہے اس حکومت کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے، کہ آپ پریشان نہ ہوں۔ اس حوالے سے جس کی ضرورت ہوگی آپ دیکھیں گے کہ لاکھوں لوگوں کو روزگار ملے گا، اور سی پیک کا کام تیزی کے ساتھ چائنا کے ساتھ مل کر جو ہے وہ کمپنیز کے ساتھ جاری ہے۔ ایک اور بات بڑی عام ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ آج شاہ محمود قریشی اور اسد عمر نے وہ کہتے ہیں کہ ملاقات کی، اور ذرائع کے حوالے سے ابھی یہ بات کنفرم ہے تقریباً۔ ملاقات کے اندر وہ کہتے ہیں کہ مطالبہ یہ کیا گیا وزیر اعظم سے کہ جناب فواد چودھری نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، اب ساری پارٹی اور پاکستانی قوم یہ سمجھ رہی ہے کہ شاید ہماری وجہ سے جو ہے وہ پورا یہ ہم تبدیلی اس طرح نہیں دے سکے، ہمیں نائل اور نکمہ قرار دیا ہے فواد چودھری نے، اس وجہ سے یا تو ہمیں آپ جزا اور سزا دیں، ہم تو آج بھی آپ کے ساتھ مخلص ہیں اور اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں، تو اگر انہوں نے غلط بیانی کی ہے تو اس حوالے سے آپ نوٹس لیں، ان کے خلاف کارروائی کریں، ریزائن کریں وہ، اور شوکاز نوٹس دیں، کیونکہ اس طرح ہماری بھی تذلیل ہوئی ہے، اور اگر کل کو خدا نخواستہ کوئی مس ہیپ ہو جاتا ہے تو اس حوالے سے ہمیں پی ٹی آئی کے ورکرز اور پاکستانی قوم نہیں چھوڑے گی، اور ہمارے لیے بھی ضمیر پر یہ بہت بڑا بوجھ بنا دیا فواد چودھری نے۔ اب اس حوالے سے کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے نہ ہاں میں جواب دیا ہے نہ میں جواب دیا، بس ان کی بات سن لی ہے، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ جس طرح فیصل وارڈا صاحب اور یہ جو فواد چودھری ہیں ان کا ملی بھگت سے یہ انٹرویو ہوا ہے، لیکن اس بات میں مجھے کوئی وزن نہیں لگتا کہ وہ کہتے ہیں کیبنٹ کے اجلاس کے اندر
स्पेशली उनको बुलाया गया यहाँ पर इस्लामाबाद में। बाकी जो है वो वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के ज़रिए यानी वीडियो लिंक पर मौजूद थे। इस तरह के मफरूज़े भी हैं। बहरहाल यकीनन उन्होंने गिला शिकवा किया होगा। असद उमर और उनकी मुलाकात भी हुई थी, लेकिन मुलाकात वो कहते हैं बाई चांस हुई थी, और उस मुलाकात से भी ये जो तजाद हैं, दूरियाँ हैं, इख्तलाफात हैं, इसमें कमी नहीं आई, ये इन ज़राए का कहना है। लेकिन मेरे जो ज़राए हैं वो कहते हैं कि ये मामलात अब इन पर पानी डाल दिया गया और मामलात ख़त्म हो गए हैं। बाद सहाफ़ी जो है इस तरह की चीज़ों को नाजायज़ तौर पर हवा देने की कोशिश कर रहे हैं। उनकी कोशिश है कि कुछ तेल डाला जाए ताकि कुछ दिनों की रौनक लगे। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने सबको वाज़ेह किया है कि अपनी वजारतों में बंदे बनकर काम करें और कारकर्दगी दिखाएं, और इन चीज़ों के अंदर आइंदा कोई ना पड़े, और पब्लिकली इस तरह की स्टेटमेंट्स जो है वो नहीं आनी चाहिए। तो ये 3-4 बड़ी आम न्यूज़ थी, मैंने कहा आप तक पहुँचा दूँ। अपने मेज़बान साजिद गुंजर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।